पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात से मुतालिक जो बहुत सारे अभाम चल रहे थे वो आज काफ़ी हद तक दूर हो गए। एक तरफ इमरान खान का ग्रीन सिग्नल आ गया है, दूसरी तरफ हुकूमत ने भी एक जवाबी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली है। किस शख्स के बैरून मुल्क होने की वजह से मुज़ाकरात रोके जाने का तासुर दिया जा रहा है वो भी आपके सामने रखता हूँ, और फिर हुकूमत को इमरान खान के किस बयान से असल मसला हुआ है पूरी तफसील आपके सामने रखनी है। इमरान खान ने अपनी पार्टी को ताज़ा तरीन कुछ डायरेक्शंस भी जारी कर दी हैं, एक तो दोस्त ममालिक के हवाले से, सोशल मीडिया के हवाले से, और बहुत सारी चीज़ें हैं। एक एक करके सारी डिटेल आपके सामने रखता हूं, लेकिन उससे पहले मैंने दो छोटी छोटी चीज़ें आपसे डिस्कस करनी है। पहली ये कि कल के व्लॉग में मैंने आपके साथ एक खबर शेयर की थी कि खैबर पख्तूनख्वा कर्ज उतारने की शुरुआत करने वाला पहला सूबा बन गया है। ये इतनी बड़ी खबर है या ऐसी ज़बरदस्त पेशरफ्त है इन मुआशी हालात में जिस पर पूरे इलेक्शन मुहिम को जीतने जैसा बयानिया बनाया जा सकता था, लेकिन आज इस बड़ी कामयाबी को भी ऐसा लगता है जैसे बिल्कुल डाउन प्ले किया गया है। होना यह चाहिए था कि इस पर अली अमीन गंडापुर, मुजम्मिल असलम, उनकी पूरी पीटीआई की लीडरशिप वो बैठती और एक मेगा प्रेस कॉन्फ्रेंस करती, क्योंकि इसको हेडलाइंस में दिखाया जा रहा है, बताया जा रहा है कि ये कितनी बड़ी अचीवमेंट है कि एक सूबा उस जानिब बढ़ने लग गया है। ऐसा नहीं है कि अभी सारा कर्ज उतर गया है, लेकिन शुरुआत करने में पहला सूबा बन गया है। मैं इस पर इनफरादी किसी शख्स के ऊपर इसलिए तनकीद नहीं कर रहा क्योंकि पूरी पार्टी वैसे ही बहुत सारे और झमेलों में उलझी हुई है, बहुत सारे महाजों पर सामना कर रहे हैं। वज़ीर आला खुद इश्तिहारी करार दिए जा चुके हैं। इंडिविजुअली सतह पर देखें तो सारे लोग अपने अपने मुकदमात भुगत रहे हैं। कोई सरगोदा अदालत में है, कोई रावलपिंडी अदालत में है, कोई अडयाला जेल में अपना ट्रायल भुगत रहा है। आज भी जीएचक्यू हमला केस की समाप्त थी तो इमरान खान से बहुत सारे उनके पुराने लोगों की मुलाकात हुई। इस बारे में भी आखिर में बात करते हैं। तो ये ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर इंडिविजुअल तो तनकीद नहीं की जा सकती, लेकिन एज एन पार्टी या एक सूबे की गवर्नमेंट के तौर पर तो ये बात हो सकती है कि इतनी बड़ी अचीवमेंट है। और अगर इमरान खान जेल से बाहर होते तो मैं दावे से कहता हूं कि इस खबर पर कम से कम एक महीने तक हेडलाइंस चल सकती थी। वो ऐसा नैरेटिव बनाते, क्योंकि आजकल दौर ही नैरेटिव का है। खैर, जैसा मैंने कहा कि पीटीआई इस वक्त खुद इंटरनल मुश्किलात से दो चार है, तो इसलिए इसके ऊपर ज़्यादा तनकीद नहीं करते। अगर पीटीआई की लीडरशिप कहीं देख रही है तो कम से कम इसके ऊपर एक छोटी मोटी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने कारकुनान को तो बताएं कि आपकी अचीवमेंट क्या है। जो पीटीआई की इंटरनल मुश्किलात हैं उसके हवाले से भी एक ताज़ा तरीन खबर आई है, वो भी आप जान लें। फिर ज़रा हुकूमत और पीटीआई के जो मुज़ाकरात के हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो आपके सामने रखता हूँ। खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वक्त शदीद तरीन माली बहरान का सामना है। ये खबरें हम पिछले काफ़ी अरसे से सुनते आ रहे हैं, लेकिन जब से पार्टी का सेक्रेटेरिएट सील हुआ था ना, सारा वहाँ से सामान उठा लिया गया, जितनी भी चीज़ें थी। उसके बाद जब से सेक्रेटेरिएट वापस अपनी असल शक्ल में बहाल नहीं हुआ तो ये मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं। पहले कुछ इतलात आई थी कि पार्टी के कुछ लोगों को तनख्वाहें नहीं मिल रही, खैर उसकी मैं तस्दीक या तरदीद नहीं कर पाया अभी तक। लेकिन जो अभी खबर है ताज़ा तरीन वो ये है कि आज से बाकायदा अरकान असम्बली से फंड रेजिंग का आगाज़ कर दिया गया है पीटीआई की जानिब से, जो शो करता है कि इस वक्त पीटीआई को फंडिंग की ज़रूरत है। सोशल मीडिया पर एक खत मंजर आम पर आया है जिसके मुताबिक अरकान असम्बली और टिकट होल्डर्स को हर साल 2,40,000 रुपये पार्टी फंड में देने का कहा गया है, और ये फंड 2 किस्तों में जमा कराया जा सकता है, यानी यकमुश्त 2,40,000 रुपये नहीं, आप 6 महीने बाद एक किस्त और 6 महीने बाद दूसरी, यानी 1,20,000 रुपये पहले 6 महीनों में और फिर अगली किस्त आप जमा करा सकते हैं। जिसने पार्टी का टिकट होल्डर है या जो पार्टी के पर्क्स एंड प्रिविलेजेस एंजॉय कर रहे हैं उन लोगों से ये फंडिंग लेने का कहा गया है। इस खत पर पीटीआई के चेयरमैन, सेक्रेटरी जनरल और एडिशनल सेक्रेटरी जनरल के दस्तखत मौजूद हैं, और मैंने इसकी तस्दीक के लिए, क्योंकि आजकल इतनी ज़्यादा फेक न्यूज़ है कि जब तक उसकी वेरिफिकेशन ना हो जाए आपके सामने मैं नहीं रख सकता, तो इसकी तस्दीक के लिए मैंने इन 3 साहिबान से 2 से रब्ता किया। उनमें से एक ने जवाब दिया कि ये पार्टी का अंदरूनी मामला है, इसे मीडिया में हाईलाइट करने से गुरेज किया जाए। लेकिन चूंकि ये सोशल मीडिया पर आया हुआ है तो इसके ऊपर अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि बात ही ना हो। ये आपका इंटरनल मामला है, जब आप नहीं इंटरनल रख सकते और ये चीज़ें लीक आउट हो जाती हैं तो फिर इसके ऊपर बात तो होगी। जबकि दूसरे मेंबर से जब मैंने बात की, फ़ोन पे गुफ्तगू की, तो उन्होंने इसकी तस्दीक कर दी है कि ये हमारे दस्तखत से जारी हुआ खत है। दैट मीन्स कि ये ऑफिशियल है, वेरीफाइड है, और पीटीआई को इस वक्त फंडिंग की शदीद ज़रूरत है। ऑल्दो कि अभी उन्होंने पब्लिक से बराह रास्त कोई डिमांड नहीं किया या मुतालबा नहीं किया या दरखास्त नहीं की कि आप हमें फ़ंड भेजें, लेकिन पीटीआई को इस वक्त मुश्किलात का सामना है। अब आ जाइए ज़रा मुज़ाकरात से मुतालिक आज की जो ताज़ा तरीन खबरें हैं उस पर बात करते हैं, क्योंकि आज अडयाला जेल में बैरिस्टर गौहर की और बुखला की मुलाकात हुई है इमरान खान से, और सारी सिचुएशन उनके सामने रखी गई कि किस तरह हुकूमत ने कमिटमेंट पहले की थी कि मुज़ाकराती टीम को एक्सेस दी जाएगी आप तक, लेकिन अब वो एक्सेस नहीं दी जा रही। मेन वजह तो मैंने कल बता दी थी कि पीटीआई की मुज़ाकराती टीम एक ऐसे माहौल में इमरान खान से मुलाकात चाहती है जिसमें किसी किस्म की इंटरफेरेंस ना हो, कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट ना हो, तो वो हुकूमत के लिए थोड़ा मुश्किल है। बल्कि यूँ कहा जाए कि हुकूमत वो इन्वायरमेंट फ्राहम कर भी सकती है या नहीं, उनका इख्तियार है भी या नहीं, इसके ऊपर भी क्वेश्चन है। दूसरा, आज इमरान खान ने इस मुलाकात के बाद 3 हिदायत दी हैं। पहली ये कि मुज़ाकरात जारी रखे जाएं, किसी तौर पे ऐसा तासुर ना जाए कि हम बैक ऑफ कर गए हैं, अगर हुकूमत करती है तो करे, लेकिन आप अपने तौर पे मुज़ाकरात जारी रखें, ताकि इसका मलबा अगर ये सबूताज होते हैं मुज़ाकरात तो हमारे ऊपर नहीं आना चाहिए। दूसरा ये कि आप तहरीरी तौर पर उनको मुतालबात लिख कर दे दें। इमरान खान ने इसकी इजाज़त दे दी। अभी तक ये लग रहा था ना कि अगर तहरीरी तौर पर लिख के दे दिया तो हुकूमत जो है वो कागजात लहराती फिरेगी कि ये देखें हमसे तहरीरी तौर पर लिख कर एनआरओ मांगा गया है। सही है, तो इसलिए आपको
یاد ہوگا جب ترامیم ہو رہی تھی FATF والی, تو اس وقت عمران خان کو بھی تحریری طور پر کچھ چیزیں اس وقت کی جو اپوزیشن تھی, جو آج کی حکومت ہے, تو وہ بھیجی گئی تھیں. تو عمران خان بھی وہ کاغذ اکثر لہرایا کرتے تھے کہ یہ دیکھیں تحریری طور پر میرے سے لکھ کر NRO مانگا گیا کہ یہ شک بھی ڈالے, یہ شک بھی ڈالے. تو اس لیے وہ چیز کہیں واپس حکومت نہ اب استعمال کرنے لگ جائے, اس کا خدشہ تھا. لیکن بہرحال عمران خان نے یہ کہہ دیا کہ جناب آپ تحریری طور پر ان کو لکھ کر دے دیں. اور تیسری اجازت عمران خان نے یہ دیا ہے کہ اگر مذاکراتی کمیٹی کی مجھ سے ملاقات نہیں بھی کرائی جاتی, آپ تب بھی تیسری نشست جو ہے وہ حکومت کے ساتھ کریں, تاکہ اگر ملاقات نہیں ہوئی, اس بارے میں کوئی چیز آن ریکارڈ رکھنی ہے, کوئی پروٹیسٹ کرنا ہے گورنمنٹ سے, یا کوئی چیز آگے بڑھانی ہے, تو آپ آپس میں بیٹھ کے بات چیت کر سکیں. یعنی ان شارٹ کے PTI نے حکومت کا تحریری طور پر مطالبات کی جو ایک شرط تھی وہ تسلیم کر لی ہے. عمران خان بہتر جانتے ہیں کہ ان حالات میں انہیں کیا کرنا ہے, لیکن اس کا سارا دار و مدار جو ہے وہ باہر سے ان تک پہنچنے والی فیڈ بیک پہ ہے. کیونکہ عمران خان جس کنٹرول انوائرمنٹ میں ہے, انہیں پکچر کا ایسا نہیں ہے کہ 100% ہی کلیئر نظر آ رہا ہو. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں یا فیصلے ایسے وہ کرتے ہیں جو باہر سے آنے والے پارٹی کے لوگوں کی فیڈ بیک پہ ہوتا ہے. تو پارٹی ان کو جس طرح سے فیڈ بیک دیتی ہے یا جس طرح سے مشورہ دے سکتی ہے, اس کے اوپر عمران خان اپنی اوپینین دے دیتے ہیں. تو مجھے ایسا ذاتی طور پر ایسا لگا, آپ چاہیں تو اختلاف کر سکتے ہیں, کہ جیسا سب کچھ ویسے ہی ہو رہا ہے جیسے حکومت چاہ رہی ہے. مطلب حکومت چاہتی تھی کہ مذاکرات ہوں, ایٹ لیسٹ عمران خان کو کنونس کر لیا گیا کہ نہیں جی مذاکرات ضروری ہیں, آپ بیٹھے ٹیبل پہ بیٹھے, عمران خان نے حامی بھر لی. حکومت چاہتی تھی کہ مذاکراتی کمیٹی جا کے عمران خان کو مل لے, تو وہ مل لی. اگر اب حکومت نہیں چاہتی تو وہ ملاقات نہیں ہو رہی. اور پھر حکومت اگر یہ چاہے کہ اس ملاقات کے بغیر تیسری نشست ہو جائے, تو اس کے لیے بھی ماحول بالکل تیار ہے. عمران خان صاحب نے گرین سگنل دے دیا. تو بار بار جب پریس کانفرنس ہو رہی ہے, بار بار ٹی وی پہ آ کے ٹویٹس کے ذریعے یہ کہا جا رہا ہے کہ مذاکرات کریں, بیٹھیں, ہماری ملاقات کرائیں عمران خان سے, اور ہم نے ملنا ہے ورنہ مذاکرات آگے نہیں بڑھیں گے. اور پھر یہ بھی کہتے ہیں اگلی سانس میں کہ مذاکرات ضروری ہیں, اس ملک کے لیے ضروری ہیں. تو کہیں نہ کہیں میں رانگ ہوں, لیکن ایسا تاثر جا رہا ہے جیسے ڈیسپریٹ اٹیمپٹ کی جا رہی ہے کہ مذاکرات ہر صورت ہو, اچھی بات ہے, ہونے چاہیے, یہ نہیں رکنا چاہیے. لیکن کہیں نہ کہیں کسی موقع پہ سٹینڈ بھی لینا پڑتا ہے, جو کہ PTI نے بڑے عرصے لیا بھی ہے. ابھی تک یہ کوششیں جاری ہیں عمران خان کی طرف سے, تو اس میں کوئی کمی کوتاہی نہیں آئی. لیکن اگر اس طرح کہ حکومت جو چاہے بالکل انہی ٹرمز کے اوپر آپ بات چیت کو آگے بڑھائیں, ملاقات ہوتی ہے کمیٹی کی, ٹھیک ہے, نہیں ہوتی تب بھی ہوگی, تو اس سے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے جب مذاکرات میں مطالبات کو منوانے کا ٹائم آئے گا تو اس کی کامیابی کے امکانات جو ہیں وہ شاید کم ہو سکتے ہیں, یا حکومت جن ٹرمز پہ چاہے پھر وہ کہیں گے کہ اچھا ابھی ایک ملاقات کے اوپر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے, تو جب اصل مطالبات آئیں گے تو پھر تو حکومت اور زیادہ اوپر سے آئے گی. تو اس لیے تھوڑا سا میرا خیال ہے. لیکن بہرحال یہ وہ لوگ بہتر جانتے ہیں جو جیل کے اندر ہیں یا باہر ہے, جو سارا کچھ کر رہے ہیں, ہم اتنا جج نہیں ان کو کرتے. اینی ہاؤ, اب آ جائیے ذرا حکومتی سائڈ کی طرف. آج رانا ثناء اللہ نے بھی ایک پریس کانفرنس کی ہے, اور اس پریس کانفرنس نے انہوں نے مذاکرات کے تعطل کی وجہ جو ہے وہ بیان کیا. گزشتہ روز ٹی وی پروگرام کے دوران انہوں نے کہا تھا کہ ایک شخص جو ہے وہ بیرون ملک چلا گیا ہے, اچانک آپ پتہ کریں, اس کی وجہ سے مذاکرات جو ہیں وہ شاید تعطل کا شکار ہوئے ہیں, وہ جلدی واپس آ جائیں گے تو پھر حالات ٹھیک ہو جائیں گے. تو آج انہوں نے پریس کانفرنس میں اس کا نام لے دیا اور بتایا کہ مذاکراتی کمیٹی کے جو سربراہ ہیں ایاز صادق, وہ اچانک بیرون ملک روانہ ہوئے ہیں, اور جیسے ہی وہ واپس آتے ہیں یہ معاملات پھر سے ریزیوم ہو جائیں گے. یہ بڑی اچھی بات ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ مذاکراتی ٹیم کی دوسری ملاقات جو ہے وہ بھی ہو جائے گی, یعنی حکومت نے بھی حامی بھر لی ہے اور گرین سگنل دیا ہے کہ جناب ملاقات ہم کروائیں گے عمران خان سے, دوسری یہ مذاکراتی ٹیم کی جو ہے. لیکن ساتھ ہی انہوں نے سوشل میڈیا سے جو جاری بیانات ہیں اس کا بھی تذکرہ کیا, گلا شکوہ جو بھی آپ کہہ لیجیے. اور بالخصوص عمران خان کے ٹویٹر اکاؤنٹ کا بار بار ذکر کیا جاتا ہے کہ ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ایسا لگتا ہے ہونے والی ٹویٹس کے باعث کہ شاید وہ مذاکرات نہیں چاہتے. یہ جو ریسنٹ ایک ٹویٹ ہوا نا مذاکرات کے دوران, اس نے بھی شاید تھوڑی ہلچل مچائی ہے, کیونکہ مذاکراتی ماحول کے دوران وہ جو ٹویٹ ایک خاص ہوا, اس کو پھر سوشل میڈیا کے اوپر جس طرح سے لوگوں نے ری ٹویٹ کیا یا شگل میلہ بنایا, اس کی وجہ سے بھی حکومتی کیمپ میں تھوڑی ہلچل رہی ہے. بہرحال دیکھتے ہیں اب آگے کیسے یہ معاملہ جاتا ہے. اور یہاں پر ایکچوئل یہ چیز نہیں ہے کہ 2 سطری آپ نے مطالبات دے دینے ہیں اور حکومت نے جناب پھر معاملات کو آگے لے کے بڑھنا ہے. یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ اگر PTI کے لوگ 9 مئی اور 26 نومبر کے معاملے پر کمیشن چاہتے ہیں تو اس پر TORs کیا ہوں گے, کس قانون کے تحت بنیں گے, جوڈیشل کمیشن کے لوگ کون سے ہوں گے, سینئر ترین جج کون ہوگا, اس کا نام لکھ کے دیں. اور جب PTI اس نہج تک جائے گی کہ نام لکھ کے دے گی تو یہ ان لوگوں کے اوپر ایک الگ قسم کی کانٹروورسی سٹارٹ ہو جائے گی. اگر یہ کہتے ہیں کہ 3 سینئر موسٹ ججز ہوں, جیسا یہ کہتے تھے کہ 3 سینئر موسٹ ججز میں سے کسی کو وہ چیف جسٹس بنایا جائے, کہ 3 سینئر موسٹ ججز ہوں, تو اس کے اوپر پھر الگ سے ایک بحث شروع ہو جائے گی. تو یہ وہ سارا معاملہ ہے جو بہت لمبا کھنچ جائے گا. اگر تحریری شکل میں یہ چیزیں چلتی ہیں تو پھر TORs میں جائے گا, پھر اور بہت ساری چیزیں ہوں گی. اینی ہاؤ, آج اڈیالہ جیل میں عمران خان اور باقی جو لوگ تھے ان کے حوالے سے کچھ کیسز کی سماعت تھی. ایک تو توشہ خانہ اور دوسرا GHQ حملہ کیس پر فرد جرم آج بھی ایک شخص پہ عائد ہوئی ہے. تو یہ سلسلہ جاری ہے. آج ان کی پرانے ساتھیوں سے ملاقاتیں ہوئی ہیں, اور اس ملاقات میں عمران خان نے خود بھی سوشل میڈیا پر PTI کا نام لے کر, جو کچھ لوگ ایکسٹریم پوزیشن لے لیتے ہیں, نام لیتے ہیں PTI کا,
उसके ऊपर उन्होंने कुछ बातें की हैं और फैसल चौधरी एडवोकेट बता रहे थे कि उन्होंने ऐसे पैगामात की या बयानात की मजम्मत की है और कहा है कि ऐसे लोगों का पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं है। ख़ास तौर पर हाल ही में हमने देखा कि एक दोस्त मुल्क के सरबराह पाकिस्तान में आए, उसके बाद ट्वीट्स का एक ऐसा सिलसिला शुरू हुआ ना ख़त्म होने वाला। तनकीद किसी और पे हो रही थी लेकिन बीच में चूँकि उनकी तस्वीर भी थी तो वो बहुत ज़्यादा इशू जो है वो बना। तो तनकीद बहरहाल अपनी जगह इख्तलाफ ज़रूर होना चाहिए, लेकिन ये एहसास भी रखना पड़ेगा कि ऐसा कदम ना उठे जिससे ताल्लुकात को नुकसान हो या आपके अपने कॉज को नुकसान पहुँचे। ख़ास तौर पर इमरान खान ने इस बारे में अपनी लीडरशिप को ये वाज़ेह हिदायत भी दे रखी हैं कि अगर कोई भी दोस्त मुल्क का वफ्द या सरबराह पाकिस्तान आए और हुकूमत की जानिब से आपको किसी भी तकरीब में शिरकत का कोई दावतनामा मौसूल हो तो आप उसमें शिरकत ज़रूर करें। तो इमरान खान ने देखा है कई मरतबा चीज़ों को ठीक करने की कोशिश किया। कभी सऊदी अरब के हवाले से कोई बयान आ जाता है तो वो जेल से बैठ के उन मामलात को ठीक करते हैं कि नहीं मेरे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। जो भी सिचुएशन हो, जो हालात रहे हों, मुझे मालूम नहीं, लेकिन वो इन चीज़ों को ठीक समत में जाता देखना चाहते हैं। फिर अभी जो एक रिसेंट एपिसोड हुआ पिछले 2-4 दिनों के अंदर, इसके ऊपर भी जब मामलात उन तक पहुँचे हैं तो उन्होंने कोई खुशी का इजहार नहीं किया इसके ऊपर। और बहुत सारे सोशल मीडिया सार्फिन को ये देखना पड़ेगा कि तनकीद ठीक है, लेकिन उस तनकीद की जद में आप और आपके अपने लोग ही अगर आ जाएं वापसी में तो ये मेरा ख्याल एग्जैजरेशन जो है ये नहीं होनी चाहिए।